किसी के वास्ते साया बना हुआ हूँ मैं, न जाने धूप में कब से खड़ा हुआ हूँ। क्या बात है। इस वक्त हमारे साथ एक मशहूर मारूफ शायर मौजूद हैं, ताहिर फराज साहब हैं, जिनको आपने बहुत सुना होगा और इनकी जो शायरी है उसको जिस तरीके से लोग पसंद करते हैं, सराहते हैं, उन्हीं से बात करते हैं। ताहिर साहब, बेसिकली आपने जब ये शायरी शुरू करी और एक बड़ा मकाम पैदा किया, एक बड़ा नाम पैदा किया, इंटरनेशनल मुशायरे बहुत किए हैं आपने, तो कहाँ से ये आपके अंदर आया कि मुझे ये शेर बोलना है, या कितनी उम्र से शुरू किया आपने? देखिए, मुशायरा पढ़ना तो एक हुनर हो सकता है, लेकिन शायरी करना हर एक की बस की बात नहीं। शायरी को अल्लाह पैदा करता है और ये फनून लतीफा की यानी फाइन आर्ट की जो 3 विधाएं हैं, मौसीकी, मुसव्वरी और शायरी, इसमें अगर अल्लाह ने वदियत की है जिस शख्स को भी, वही इसमें दखल रख सकता है, वरना ये बनाया नहीं जा सकता। हम किसी बनाए जाने वाले शख्स को हुनरमंद कह सकते हैं, लेकिन फनकार नहीं कह सकते। तो फन में और हुनर में यही फर्क है कि हुनर सीखा जा सकता है, लेकिन फन को अल्लाह ताला सिखाया पैदा करता है, और उसको वो शायरा हो या शायर हो, वो कुदरत की देन ही है। जब तक वो उसको अल्लाह का करम है, जब तक उसको वो वदियत मिलती है। चूंकि बकौल गालिब के आते हैं गैब से ये मज़ामी ख्याल में, तो गैब से जब आता है कोई मजमून और वो शायर के जहन में ढल के मिसरे की शक्ल इख्तियार करता है, और फिर दूसरा मिसरा लगाने के बाद वो शेर मुकम्मल होता है, तो उस मरहले से गुजरते वक्त शायर को बहुत कुछ सोचना पड़ता है, फिक्र करना पड़ती है, और शेर को शेर बनाने में काफी वक्त और मेहनत लगती है। पहला शेर आपने ऐसा कौन सा कहा कि जहां से लगा कि नहीं, बस अब आपकी जो है मंजिल यहीं से शुरू होने वाली है, मतलब शुरुआत हो चुकी है, मंजिल पे पहुंचना बाकी? वो कुछ मेरे घर के हालात थे ऐसे कि कुछ ऐसे शिराजा था जो बिखर गया था, तो उससे मुतासिर होके मेरे जहन में शायरी या मिसरे मौजू करना या तबीयत में मौजूनियत होना, तो वो अलग चीज है। मौजू तबीयत तो लेके पैदा हुआ, लेकिन बाकायदा शेर की शक्ल में कोई शेर जो कहा जिसको तवज्जो मिली, वो ये था कि किसी के वास्ते साया बना हुआ हूँ मैं, किसी के वास्ते साया बना हुआ हूँ मैं, न जाने धूप में कब से खड़ा हुआ हूँ। क्या बात है, क्या बात है। तो यहाँ से उसके बाद लोगों ने इसको अप्रिशिएट किया, तो इसमें फिर गजल कही, उसके बाद सिलसिला शुरू हुआ, और वो माहौल भी रामपुर का अदबी उस जमाने में था और आज भी है, और रामपुर जो है वो तीसरा स्कूल भी कहलाता है लखनऊ दिल्ली के बाद। तो बहुत अच्छा माहौल था और असातिज़ा की सोबत मिली, अपने से बड़ों में बैठने का हमेशा मौका मिला, उससे जहन जो था वो उम्र के हिसाब से कहीं ज्यादा आगे की बात सोचने का कायल हो गया, या आदी हो गया, या प्रैक्टिस हो गई। तो उसके हवाले से एक शेर भी मैंने कहा कि रखता था अपने जहन में सदियों के तजुर्बात, हालांकि नौजवान था मगर नौजवान न था। क्या बात है। अच्छा, एक चीज ये मैं जानना चाहूंगा कि जब पहला शेर कहा और जब लगा कि हाँ कि अब हम उसमें आ रहे हैं, और वहां से आपको जैसा भी आपने बताया, तो उस वक्त आपकी उम्र क्या रही है? मेरे ख्याल से 15 साल की उम्र थी। अच्छा। और 15 साल की उम्र में वो हादसा कुछ ऐसा हुआ था कि जिसकी वजह से जहन पे असर हुआ। तो उसके बाद 17-18 साल की उम्र में तो मुशायरे में आ गया था। अच्छा। क्योंकि कुदरती तौर पे अल्लाह ने तरन्नुम भी दिया था, और उसके बाद शेर भी मेहनत से कहे और लोगों को सुनाए तो उनको अच्छे लगे। तो ये अल्लाह का करम और लोगों की दुआएं और उनकी पसंदीदगी के सबब जो है वो मैं आज यहाँ आपके सामने हाजिर हूँ, और जो आप पसंद फरमाते हैं तो मैं उसके लिए शुक्रगुजार अपने सामईन का भी, और उससे पहले अपने अल्लाह का शुक्र। अच्छा, एक सवाल और है कि जब आपने शुरुआत करी तो वो टर्निंग पॉइंट कौन सा था कि अब लगा कि हाँ वो शोहरत, वो चीजें आ गई और दावतें आने लगी? देखिए, ऐसा होता है कि इंसान की जिंदगी में हादसात जो हैं वो मुख्तलिफ अशकाल में यानी मुख्तलिफ सूरतों में रूनुमा होते हैं। तो वो शायर महसूस करता है और उससे मुतासिर होता है,
اور جب متاثر ہوتا ہے تو اسی مضمون کو شعر بنا کے اپنے دل کی کیفیت کو وہ ڈال دیتا ہے. وہ بات تو اس کی اپنی ہوتی ہے لیکن لگتی سب کی ہے. تو یہی ایک سبب ہے کہ شاعری میں جو بات کہی جاتی ہے وہ اثر رکھتی ہے, ورنہ اگر وہی بات نثر میں کہی جائے تو اتنا اثر نہیں رکھے گی. لیکن وہی بات جب شعر میں ڈھلتی ہے, قالب میں ڈھلتی ہے, تو قدرت کی یہ دین ہے اور قدرتی بات ہے کہ اس میں اثر پیدا ہو جاتا ہے. اور شاعری وہی ہے جس میں اثر ہو. اگر بے اثر شاعری ہے تو بالکل ایسے ہی ہے جیسے کہ آپ نے کوئی روکھا سوکھا کچھ کھا لیا. صحیح ہے. اچھا, ایک سوال یہ ہے کہ بہت بڑے بڑے شاعر ہوئے, مرزا غالب صاحب ہوئے, میر تقی میر ہوئے, احمد فراز صاحب ہوئے, بہت بڑے بڑے. کس کو آپ کو لگتا ہے کہ جس کو آپ فالو کرتے ہو, جس کو آپ نے سوچا ہو کہ ہاں یہ ہمارے اس کے آپ کی طبیعت سے جو ہے بالکل متاثر ہوتی ہے, آپ کی طبیعت سے وہ میچ کرتی ہے؟ اس میں کوئی شرط نہیں ہوتی کسی ایک شاعر سے. شعر کہیں بھی ہوگا اچھا, چاہے وہ کسی استاد کا ہو یا کسی نوجوان شاعر کا ہو. اگر وہ اچھا ہے تو وہ متاثر کرتا ہے, اور متاثر کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آدمی اس کی داد دیتا ہے. تو اس معاملے میں شاعر کو بخیل نہیں ہونا چاہیے, اور اپنے اظہار کا اس کو حق حاصل ہے کہ پسندیدگا اظہار کرے, کھل کے کرے. بہت سے لوگ اس کو تھوڑا سا محسوس کرتے ہیں کہ یہ تو نیا بچہ ہے, اسے کیا داد دے. نہیں, اس کی حوصلہ افزائی کرنا ضروری ہے. اچھا, مختلف شعراء کو پڑھنے کے جو مواقع ملے, چاہے اس میں اردو کی شاعری ہو یا ہندی کی شاعری, یا ہم نے مرحوم ضوء انصاری کے توسط سے رشین شعراء کو بھی پڑھا, پشکن کو پڑھا, یا یورپ کے تمام جو ہمارے رائٹرز ہیں ان کو پڑھا, شاعری کی شکل میں پڑھا یا ان کی نثر پڑھی. ان تمام چیزوں کو ذہن قبول کرتا رہتا ہے, اندر اندر وہ چیزیں جذب ہوتی رہتی ہیں, اور وہ تجربات اور وہ مشاہدات جو ہیں وہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی وقت پر شعر کی شکل میں کس وقت برآمد ہو جائے اس کی گارنٹی کوئی نہیں لے سکتا. شاعر خود بھی نہیں جانتا کہ یہ مضمون کہاں سے اس کے ذہن میں ڈیولپ ہو کے آ گیا. ڈیولپ ہونا ضروری ہے تاکہ اس کا اپنا ہو جائے. وہ اگر کسی کی نقل کر دی تو وہ بات کچھ اور ہو جائے گی, آپ کا شعر نہیں رہے گا. یا میں کوئی شعر پڑھوں اور اس شعر کو سن کے لوگوں کو کسی اور شعر کا دھیان آئے, وہ بھی غلط ہے. اچھا, یہ لکھنؤ تہذیب کا شہر کہا جاتا ہے. آج آپ دعوت نامے میں یہ ممتاز پی جی کالج میں ایک بڑا پروگرام ہو رہا ہے, مشاعرہ ہو رہا ہے, آپ کو وہاں دعوت ملی ہے. لکھنؤ کے بارے میں کیا کہیں گے, اور خاص طور پہ جو آپ کے سننے والے ہیں اس کے لیے کیا بولیں گے؟ دیکھیے, لکھنؤ تو میں شروع سے آتا ہوں, اور یہ سمجھ لیجیے کہ اطہر نبی صاحب نے جو مشاعرے کیے اس کی تاریخ بھی بہت پرانی ہے. تو میں نے وہ مشاعرہ بھی پڑھا جو رفاع عام کلب میں یہ لوگ کرتے تھے, اطہر نبی صاحب اور ان کے ہمنوا. تو اس میں فراق صاحب بھی آئے ایک مشاعرے, لیکن میں اس مشاعرے سے بھی پہلے سے حاضر ہوتا رہا ہوں. تو ہمیشہ یہاں پر شعر سننے میں لوگوں کی دلچسپی رہی ہے, اور اچھا شعر سننے کا, کیونکہ یہاں پر شاعری پروان چڑھی. یہاں کا ایک رنگ اور آہنگ اور اسکول الگ ہے, تو اس نسبت سے یہاں سامعین کی تربیت بھی ہوتی رہی کہ کون سے شعر کو داد دینے یا کسی کو کم دینے یا کسی کو زیادہ نوازنے, یہ ان لوگوں کو یہاں کے سامعین کو بخوبی معلوم ہے. اور یہی وجہ ہے کہ ہم یہاں پر جب آتے ہیں تو خوشی بھی ہوتی ہے, لیکن تھوڑا سا ڈر بھی لگتا ہے کہ کہیں ان کے جو سماعت کی سطح ہے اس سے ہم کہیں کم نہ ہو جائیں. تو یہ کچھ شہر ہیں جہاں شعر سنائے جا سکتے ہیں اور جہاں پڑھے جا سکتے ہیں, اور ان کی ہمیں خاطر خواہ قیمت بھی داد کی شکل میں مل جاتی ہے. تو آپ دیکھ رہے تھے ہمارے ساتھ طاہر صاحب تھے, ایک بڑے شاعر ہیں, کیسے شروعات کری, بدایوں میں پیدا ہوئے, اور رامپور میں جب ان کو نواس ملا وہاں رہنے لگے, رہائش ہونے لگی, اور تو اس کے بعد سے جو تربیت ملی وہ بزرگوں کے ساتھ بیٹھنے کے ساتھ ساتھ جو دل میں جو چیزیں آئیں, جو حالات گزرے, اس سے ایک بہترین شاعر ہمارے سامنے, دنیا کے سامنے نکل کے آیا, طاہر فراز صاحب. جنید پٹھان, 9 PM نیوز لائیو, لکھنؤ.
9 PM न्यूज, हम दिखाएंगे झूठ को सच का आईना। सच के लिए देखते रहिए 9 PM न्यूज।